بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. معزز والدین، عزیز طلباء اور طالبات اور دیگر سامعین واجب الاحترام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ سامعین محترم، سورہ بنی اسرائیل 9 رکوع ہم نے مکمل پڑھ لیے ہیں۔ اب ہم سورہ بنی اسرائیل کا رکوع نمبر 10 شروع کر رہے ہیں۔ آئیے آپ بھی میرے ساتھ اس کو پڑھنے میں شامل ہو جائیں۔ سامعین محترم، یہاں سے سورہ بنی اسرائیل کا رکوع نمبر 10 شروع ہو رہا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَيَسْأَلُونَكَ وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الرُّوحِ، عین زبر آ، نون را زر نر، را واو پیش رو، حاضر حی، عن الروح، وَيَسْأَلُونَكَ عن الروح۔ وقف کی حالت میں اس کو عن الروح پڑھیں گے۔ قُلِ الروح، لام رازر لر، را واپش رو، قُلِ الروح من امر ربی، قُلِ الروح من امر ربی وما اوتیتم من العلم، اوتیتم من العلم الا قلیلا، الا قلیلا، وَلَئِن شِئْنَا وَلَئِن شِئْنَا، شین حمزہ زیر ش، نون الف زبر نا،
वलइन शिअना लनज़हबन्न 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 बिल्लज़ी बिल्लज़ी बा लाम ज़िर बिल लाम ज़बर ला बिल्लज़ी औहैना औहैना इलैका सुम्मा ला तजिदु सुम्मा ला तजिदु लका बिही लका बिही अलैना वकीला अलैना वकीला इल्ला रहमतम मिर रब्बिका रहमतम मिर रब्बिका ता दो मीम जबर तम मीम नून रा ज़िर मिर रा बा जबर रब बा ज़िर बी रहमतम मिर रब्बिका गुन्ने के साथ पढ़ेंगे रहमतम मिर रब्बिका। वक्त की हालत में मिर रब्बिक पढ़ेंगे इन्ना यहां पर भी गुन्ना होगा इन्ना फदलहू इन्ना फदलहू काना अलैका कबीरा काना अलैका कबीरा कुल्ला क़ाफ लाम पेश कुल लाम साकिन को छोड़ देंगे और लाम मुशद्दद के साथ क़ाफ को मिलाकर पढ़ेंगे कुल्ला कुल्ला इनिज्तमाअतिल इंसु कुल्ला इनिज्तमाअतिल इनिज्तमाअतिल कुल्ला इनिज्तमाअतिल इंसु इंसु वल जिन्नु वल जिन्नु वल जिन्नु अला अन यअतू अला अन यअतू बिमिस्ली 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 हाज़ल क़ुरआनी बिमिस्ली हाज़ल हाज़ल क़ुरआनी बिमिस्ली हाज़ल क़ुरआनी ला यअतूना ला
या, या हमजा जबर या, ला या तून, बिमिस्लिही, बिमिस्लिही, वलौ काना, वलौ काना, बादुहुम, वलौ काना बादुहुम, लिबादिन, लिबादिन, ज़हीरा, ज़हीरा, वलक़द, वलक़द, सर्रफ़ना, सर्रफ़, और रा ज़बर सर, रा क़ा ज़बर रफ़, सर्रफ़ना, वलक़द सर्रफ़ना, लिन्नासी, लिन्नासी, फी हाज़ल क़ुरआनी, फी हाज़ल क़ुरआनी, मिन कुल्ली मसालिन, यहां पर गुन्ने के साथ पढ़ेंगे, मिन कुल्ली मसालिन, फ़अबा, फ़अबा, अक्सरुन्नासी, अक्सरुन्नासी, इल्ला कुफूरा, इल्ला कुफूरा, वक़ालू, वक़ालू, लन नुअमिना, लन नुअमिना, होने के साथ पढ़ेंगे, इदगाम माल गुन्ना है, लन नुअमिना लका हत्ता तफ़जुर लना, तफ़जुर लना, तफ़जुर लना, मिनल अर्दी, मिनल अर्दी, यंबुआ, यंबुआ, औ तकून लका, औ तकून लका, औ तकून लका जन्नतुम मिन नखीलिन, जन्नतुम मिन नखीलिन, जीम नून जबर जन, नून जबर ना, जन्ना, ता दो पेश मीम तुम, जन्नतुम, मीम नून, नून
जबर ना, जन्नतुम मिन नखीलिन, मिन नखीलिन, लाम दो जेर वाव लियू, मिन नखीलिन वाइनाबिन, वाइनाबिन फतुफज्जिरल, फतुफज्जिरल, फा जीम जबर फज, जीम जेर जी, फतुफज्जि, रा लाम जबर रल, फतुफज्जिरल अनहारा, फतुफज्जिरल अनहारा खिलालहा, खिलालहा तफजीरा, तफजीरा औ तुस्क़ितस समाअ, औ तुस्क़ितस समाअ, तुस्क़ी, तो को सीन के साथ मिलाकर सख्ती से पढ़ेंगे, औ तुस्क़ितस समाअ कमा ज़अमता, कमा ज़अमता अलैना किसफन, किसफन औ तअतिया, औ तअतिया, ता हमजा जबर ता, ताज़िर ती, औ तअतिया बिल्लाहि, औ तअतिया बिल्लाहि वल मलाइकति, वल मलाइकति क़बीला, क़बीला औ यकूना लका, औ यकूना लका बैतुम मिन ज़ुख़रुफ़िन, बैतुम मिन, ता दो पेश मीम तुम, मीम नून ज़ेर मिन, बैतुम मिन ज़ुख़रुफ़िन, मिन ज़ुख़रुफ़िन औ तरक़ा, औ तरक़ा फिस्समा वलन नुअमिना, वलन नुअमिना, नुअमिना वलन नुअमिना लिरुक़िय्यिका, लि रा क़ाफ पेश रुक़, क़ाफ याज़िर क़ी, याज़िर ये, लिरुक़िय्यि काफ ज़बर का, लिरुक़िय्यिका, लिरुक़िय्यिका हत्ता तुनज़्ज़िला, तुनज़्ज़िला अलैना किताबन नक़रअहू, किताबन नक़रअहू, यहां पर भी गुन्ना है, इदगाम माल गुन्ना, किताबन
नक़रअहु कुल सुब्हान रब्बी कुल सुब्हान रब्बी हल कुन्तु इल्ला बशरर रसूला बशरर रादो जबर रर रा जबर रा सीन वाव पे सू बशरर रसू लाम दो जबर लन बशरर रसूलन वक्फ की हालत में बशरर रसूला पढ़ा जाएगा इल्ला बशरर रसूला। सामीन मोहतरम, अल्लाह रब्बुल आलमीन के फजल व करम से सूरह बनी इसराइल के 10 रुकू यहाँ पर मुकम्मल हो गए हैं। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इसको गौर से सुनेंगे और याद भी करेंगे। ये रुकू नंबर 10 यहाँ पर मुकम्मल होता है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सब को कुरान करीम को सीखने की, समझने की और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदल लिल्मुत्तक़ीन الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون في قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب أليم بما كانوا يكذبون وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون